औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। एक वीडियो मैंने कल पोस्ट की थी, ये उसका दूसरा पार्ट समझ लें कि उसमें मैंने आपको 3-4 टेक्निकल टर्म्स के बारे में बताया था। पिप क्या होती है, बैलेंस, इक्विटी, फ्री मार्जिन, लॉट साइज़ और बाइंग एंड सेलिंग कैसे होती है। टेक्निकल टर्म्स में कुछ इजाफा मज़ीद करने लगा हूँ, कुछ और टेक्निकल टर्म्स लेके आया हूँ आपके लिए, जो जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी था। तो सबसे पहले तो टेक्निकल टर्म्स जो मैंने अभी लिखी हैं वो आपके लिए बाइंग और सेलिंग। बाइंग और सेलिंग तो ये दो लफ्ज़ हैं। अगर हम नोट करें तो बाइंग की जगह कुछ और टर्म्स भी बोली जाती हैं फॉरेक्स में, और सेलिंग की जगह कुछ और टर्म्स भी बोली जाती हैं फॉरेक्स में। तो वो मैं टर्म्स लेकर आया हूँ आपके लिए। बाइंग और सेलिंग के दो चार्ट अलग-अलग, ये आपके सामने इधर मैं उसकी पिक्चर भी लगा देता हूँ कि बाइंग बुल। बुल को अक्सर आपने लफ्ज़ सुना होगा कि बुल या बुलिश ट्रेंड है, बुलिश मार्केट है, उसका मतलब है कि अप है, बाइंग है। ये बाइंग की टर्म में एक लफ्ज़ आता है बुलिश। उसके अलावा रैली को भी हम बाइंग की टर्म में यूज़ करते हैं। फिर आता है लॉन्ग पोजीशन है। लॉन्ग पोजीशन को भी हम बाइंग, जो चीज़ बाइंग की हुई होगी उसे ही हम लॉन्ग कहेंगे। इसके अलावा बिड प्राइस वो वही चीज़ होगी जो बाय हो रही होगी। उसके अलावा नॉर्थ, ये भी इसकी एक प्राइस है, यानी कि बाइंग को ही हम नॉर्थ भी कहते हैं। दूसरी साइड पर आ जाएं तो सेलिंग तो एक नॉर्मल लफ्ज़ है। सेलिंग को हम बियर भी कहते हैं। बियर यानी रीच, जिसे उर्दू में कहते हैं बियर। और अगर जो सेलिंग ट्रेंड होगा तो उसे हम बियरिश ट्रेंड कहेंगे, यानी कि ये सेलिंग ट्रेंड आ रहा है। इसके अलावा बियर को अपना सेलिंग को हम शॉर्ट भी कहते हैं, शॉर्ट पोजीशन भी कहते हैं। उसके अलावा सेलिंग को आस्क भी कहते हैं। उसके अलावा सेलिंग को हम डिप भी कहते हैं, जो अक्सर डिप लगती है नीचे ज़्यादा, एक ही कैंडल बहुत ज़्यादा नीचे आए तो उसे हम डिप कहते हैं। और उसके अलावा सेलिंग को हम साउथ भी कहते हैं। तो ये बाइंग और सेलिंग की कुछ मज़ीद आगे टेक्निकल टर्म्स थी, टेक्निकल नाम थे इनके, जो आपको बताना ज़रूरी था। उसके बाद सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ एज अ मुस्लिम हमारे लिए वो एक चीज़ है स्वैप, SWAP। स्वैप क्या चीज़ है? स्वैप को आसान लफ्ज़ों में एक लफ्ज़ में बोलूँ तो यह है सूद हराम है। और स्वैप लगता किधर है, ये इसकी टर्म्स क्या हैं, वो हर ब्रोकर अपना अपना उसने टर्म्स बनाई हुई हैं, अपनी अपनी उसने इसके नाम दिए हुए हैं, काफ़ी इसकी किस्में हैं। वो उसमें कभी इसे कह देता जी बेसिक स्वैप है, कभी इसे कह देता है जी ये क्रेडिट डिफ़ॉल्ट स्वैप है, कभी उसे कह देता है इक्विटी स्वैप है, कभी कह देता है जी ये कमोडिटी स्वैप है, कभी उसे कह देगा जी ये आपका इन्फ्लेशन स्वैप है। लेकिन स्वैप जिस किस्म का भी हो वो सूद है। इंटरेस्ट जिस किस्म का भी हो वो सूद है, वो हराम है, हमारे लिए हराम है। तो ये लगाते कब हैं? जब भी आपकी कोई पोजीशन 24 घंटे से ऊपर होल्ड हो गई है, यानी कि आपने आज एक गोल्ड को बाय किया है, आज इस टाइम से जब वो 24 घंटे आगे, यानी कि 24 घंटे उसे नहीं बोलूँगा, उसे ट्रेडिंग डे बोलूँगा। वो एक ट्रेडिंग डे से जब वो दूसरी ट्रेडिंग डे में जाती है तो उसके ऊपर कुछ परसेंटेज इंटरेस्ट लेती है, फीस, इंटरेस्ट फीस जिसे कहते हैं, उसे हम कहते हैं स्वैप। वो स्वैप आपको जितनी किस्में गिनवाई हैं उनमें से जिस किस्म का भी हो, इसके अलावा बेशुमार किस्में ब्रोकर्स ने बनाई हैं स्वैप के नाम बदल बदल के। तो इन चीज़ों को हम हराम समझते हैं और ये चीज़ें हराम हैं। जो ब्रोकर आपको स्वैप फ्री अकाउंट नहीं इशू करता, आप उस ब्रोकर में बिल्कुल ना जाएं, हरगिज़ ना जाएं। एक तो आपका नुकसान है बहुत ज़्यादा, दूसरे नंबर पे ये हराम है। नुकसान किस तरह है कि ये आपकी एक ट्रेड लगी है गोल्ड में, मिसाल देता हूँ मैं, अक्सर गोल्ड की मिसाल देता हूँ, आप समझ जाएं कि ट्रेड कोई भी लगी है, ट्रेड आपकी लगी है, वो आपकी सेलिंग हो रही है, वो आपके ख़िलाफ़ हो गई है तो आप उसे होल्ड कर रहे हैं, या आपके हक़ में भी है तो आप उसे होल्ड कर रहे हैं। आपको नहीं पता कि आपके होल्ड करने से इसका नतीजा क्या है, तो आप उसे होल्ड कर रहे हैं। किसी भी सूरत में आप उसे अगर होल्ड कर रहे हैं, नेक्स्ट ट्रेडिंग डे आ जाता है तो जब आप उसे क्लोज़ करेंगे तो आपकी वो जो हिस्ट्री आएगी उसमें एक स्वैप चार्जेस लिखा होगा, स्वैप चार्जेस उसमें से माइनस किए हुए होंगे। कभी कभार ऐसा देखा गया है कि बंदों को पता नहीं था जी स्वैप लग रहा है, वो सामने शो नहीं होता, तो वो एक टाइम जब उन्होंने ट्रेड क्लोज की तो उनका अकाउंट ही वॉश हो गया, हालांकि वो प्रॉफिट में भी थे। तो इस वजह से स्वैप जितने दिन चलता रहेगा वो बढ़ता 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 सूद वो बढ़ता रहता है। इसलिए स्वैप से हमेशा बचें और अवॉइड करें। कैसे अवॉइड करना स्वैप से? जो ऑटो या डिफ़ॉल्ट ब्रोकर्स का अकाउंट होता है वो स्वैप फ्री नहीं होता अक्सर का,
تو آپ نے جب اکاؤنٹ بنانا ہے تو آپ نے ان سے کنفرم کرنا ہے، ان کی چیٹ میں جا کے، لائیو چیٹ میں جا کے کہ بھائی جان آپ ہمیں سویپ فری اکاؤنٹ دیں، بیکاز وی آر مسلم، ہم مسلمان ہیں، تو وہ آپ کو سویپ فری اکاؤنٹ دے دیں گے۔ اس کو کچھ بندے بروکر اسلامی اکاؤنٹ بھی کہتے ہیں، تو وہ آپ نے سویپ فری اکاؤنٹ بنانا ہے۔ دوسری ٹرم یہ تھی۔ تیسرے نمبر پہ بائنگ اور سیلنگ کی کچھ ریزنز ہوتی ہیں۔ پچھلی ویڈیو میں آپ کو میں نے بتایا تھا کہ بائنگ کب ہو رہی، جب بائرز بڑھ جائیں تو بائنگ ہے، جب سیلرز بڑھ جائیں تو سیلنگ ہے۔ اب آج کی ویڈیو میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ بائنگ کی کچھ وجوہات ہیں۔ ان کی ایک وجہ وہ بھی ہے جو آپ کو پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ اگر بائرز بڑھ جائیں تو بائنگ ہے، سیلرز بڑھ جائیں تو سیلنگ ہے۔ تو اس کے علاوہ اس کی وجہ ڈیٹا بھی ہے۔ ڈیٹا کسے کہتے ہیں؟ ڈیٹا پر آپ کو کون سا ڈیٹا کس پیئر پہ لاگو ہوتا ہے، کون سا ڈیٹا کس پیئر کو افیکٹ کرتا ہے، اس کے لیے آپ کو ایک ویڈیو بنا کے دوں گا۔ لیکن ابھی جیسے کہ میں پہلے بتا چکا ہوں کہ شروع کی ویڈیوز ہیں، ان میں آپ کو صرف ذہن میں یہ بٹھانا کہ یہ لفظ ہے کوئی، وہ آپ بٹھائیں۔ جب انشاءاللہ اس کے اوپر ڈیٹیل ویڈیو آئے گی تو آپ کا وہ لاشعوری میں جو لفظ چلا گیا ہوگا وہ آپ کے شعور میں آ جائے گا اور وہ آپ کو بڑی ہیلپ کرے گا۔ تو ڈیٹا اور نیوز دو ٹرمز ہیں۔ نیوز خبر، ڈیٹا خبر، دونوں خبریں ہیں۔ اب آپ کو ایک مثال دیتا ہوں۔ امریکہ میں کچھ بڑے ڈیٹاز ہوتے ہیں، کچھ چھوٹے ڈیٹاز ہوتے ہیں، لیکن ایک مثال دے رہا ہوں۔ امریکہ کا ایک مہینے کے بعد پہلا جو جمعہ ہوتا ہے ہر مہینے کا، اس جمعے کو NFP نان فارم پے رول کے نام سے ایک ڈیٹا آتا ہے، شام 5:30 بجے یا 6 بجے، مختلف کنڈیشن میں، مختلف موسموں میں اس کے ٹائم مختلف ہو جاتے ہیں، گھنٹہ اوپر نیچے۔ تو وہ جب ڈیٹا آتا ہے اس وقت مارکیٹ اتنی زیادہ فلیکچویشن ہوتی ہے، مارکیٹ میں اتنی زیادہ اتار چڑھاؤ ہوتی ہے مارکیٹ میں کہ اس میں چھوٹے ٹریڈر واش ہو جاتے ہیں۔ ہر مہینے کے پہلے جمعے کو بہت زیادہ ٹریڈر واش ہوتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ٹریڈرز کو پتہ نہیں ہوتا کہ آج کیا دن ہے، تو وہ انہوں نے ایک چھوٹی سی ٹریڈ لگائی ہوتی ہے، لیکن جب وہ اسپیسیفک ٹائم آتا ہے، جب وہ ڈیٹا کا ٹائم آتا ہے تو اس ملک کا وہ نان فارم پے رول، یعنی کہ اس ملک کی بے روزگاری کی شرح بتائی جاتی ہے امریکہ میں۔ تو امریکہ میں جو اس پچھلے مہینے جو بے روزگاری کی شرح ہوتی ہے وہ نمبرز آتے ہیں۔ جب وہ نمبرز پچھلے مہینے یا جو اس کے اندازہ ایک لگایا ہوا ہوتا ہے کہ اتنے نمبرز آئیں گے، اس سے اوپر نیچے ہو جائیں تو مارکیٹ بہت زیادہ فلیکچویشن کرتی ہے۔ اس میں یورو ہے، اس میں گولڈ ہے، اس میں ہر پیئر، ایون کہ ہر پیئر اس ایک منٹ میں 100 پپ نیچے گرتا ہے یا 100 پپ اوپر جاتا ہے، تو وہ بہت زیادہ فلیکچویشن ہوتی ہے، اس میں چھوٹے اکاؤنٹ اڑ جاتے ہیں۔ تو وہ ڈیٹا اور نیوز بائنگ اور سیلنگ میں بہت اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ اس کے علاوہ ملک کے حالات کیسے ہیں، اب پاکستان ہے، اب پوری دنیا کو دیکھ لیں، پوری دنیا گھر میں بیٹھی ہوئی ہے، پوری دنیا میں کرونا وائرس آیا ہوا ہے، اب پوری دنیا کے حالات ڈاؤن ہیں۔ جب گھروں میں بیٹھی ہوئی ہے، جب ان کی معیشت ڈاؤن ہو رہی ہے تو ہر چیز پہ افیکٹ ہو رہی ہے۔ یورو کہاں تھا کچھ عرصے پہلے، ابھی کہاں آ گیا؟ برٹش پاؤنڈ کہاں تھا، پھر یہ برٹش پاؤنڈ اپنی کم ترین سطح پہ گیا ہے، اس کے بعد پھر واپس ابھی آ رہا ہے۔ تو یہ اس کی وجہ سے کرونا وائرس کی جب سپلائی اینڈ ڈیمانڈ کم ہوئی یا زیادہ ہوئی تو اس وجہ سے یہ اس میں فلیکچویشن آئی۔ تو ملکی حالات اس میں بہت اثر انداز ہوتے ہیں کسی بھی بائنگ اور سیلنگ کے اوپر نیچے ہونے میں۔ اس کے علاوہ سب سے مین چیز سپلائی اینڈ ڈیمانڈ۔ سپلائی اینڈ ڈیمانڈ پہ پورا ایک ٹاپک ہے۔ سپلائی اینڈ ڈیمانڈ ابھی فی الحال آپ کو 4 لفظوں میں سمجھا دیتا ہوں کہ سپلائی اور ڈیمانڈ یعنی کہ کسی بھی چیز کی رسل اور اس کی آگے سے اسے کیا ہم اردو میں بولیں گے، اس چیز کی ڈیمانڈ۔ اب آپ ڈیمانڈ، مجھے اردو میں لفظ نکل گیا میرے ذہن سے، بہرحال ڈیمانڈ ایک نارمل لفظ ہے، وہ آپ سب کو پتہ ہے۔ سپلائی اور ڈیمانڈ جیسے جیسے بڑھے گی یا کم ہوگی اس بائنگ اور سیلنگ میں اس کا بہت زیادہ رول ہوگا۔ اس میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں، بلکہ سپلائی ریٹ کے ساتھ اگر اس کا موازنہ کیا جائے تو جیسے جیسے سپلائی بڑھتی ہے ویسے ویسے اس کا ریٹ کم ہوتا ہے۔ ایک بات یاد رکھ لیں، سپلائی اور ریٹ آپس میں مخالف ہیں۔ سپلائی بڑھے گی ریٹ کم ہوگا، سپلائی کم ہوگی ریٹ بڑھے گا، اور ڈیمانڈ اور ریٹ آپس میں ایکول چلتے ہیں۔ ڈیمانڈ بڑھے گی ریٹ بڑھے گا، ڈیمانڈ کم ہوگی ریٹ کم ہوگا۔ یہ دو چیزیں آپ ذہن میں رکھ لیں، بس رٹا لگا لیں اس چیز کا کہ سپلائی جس ٹائم زیادہ ہوگی اس وقت ریٹ کم ہوگا، جس وقت سپلائی کم ہوگی اس وقت ریٹ اس کا زیادہ ہوگا۔ ڈیمانڈ جس ٹائم زیادہ ہوگی تو ریٹ زیادہ ہو جائے گا، ڈیمانڈ کم ہوگی تو ریٹ کم ہو جائے گا۔
यानी कि सप्लाई और रेट, दूसरे लफ्ज़ों में बोलूँ, सप्लाई और रेट आपस में दुश्मन है और डिमांड और रेट आपस में दोस्त। तो ये आप मोटी सी बात ज़हन में रखें सप्लाई और डिमांड की। सप्लाई और डिमांड यूज़ किधर होती है? अब आपको एक बात बताऊं कि गोल्ड है, गोल्ड की पूरी दुनिया में जो मांग है उसे हम डिमांड कहते हैं। अभी मेरे जहन में आ गया जी, डिमांड को मांग कहते हैं। आज पूरी दुनिया में जो गोल्ड मांगेगी, जो बड़े बड़े मुल्क हैं, गोल्ड के प्रोड्यूसर हैं, जो गोल्ड को पैदा करते हैं, जो गोल्ड को निकालते हैं, जिनके मुल्कों को, जो मुल्क गोल्ड को एक्सपोर्ट करते हैं, तो वो उन से पूरी दुनिया गोल्ड मांगती है। वो एक उसको डिमांड कहते हैं। और वो जो मुल्क प्रोड्यूसर होते हैं गोल्ड के, वो पूरी दुनिया में गोल्ड सप्लाई जो करते हैं उसको हम सप्लाई कहते हैं, जो पूरी मुल्क दुनिया में गोल्ड बेचते हैं। तो अब जब हमारे आजकल के दौर के हिसाब से हर बंदा घर में बैठा है, सोने की ना मांग है ना ऊपर से सप्लाई आ रही है, तो वो दोनों चीज़ें कम ज़्यादा होकर सोना बेचारा अभी अब न्यूट्रल के चक्कर में पड़ा है। कभी बहुत ज़्यादा गिर जाता है, कभी बहुत ज़्यादा अप हो जाता है, उसे समझ नहीं आ रही मैं करूँ क्या। तो सप्लाई एंड डिमांड का ये थोड़ा सा फंडा, ये कुछ टर्म्स थी जो आज मैं ज़रूरी समझता था कि आपसे डिस्कस करूँ। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हाज़िर हूँगा। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हामी नासिर।